नाज़रीन आदाब। डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के आज के ताज़ा शुमारे में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का मुद्दा व मकसद यही है कि जो घर बैठे बीमार हैं उनको यहाँ पे कंसल्टेशन उन माहिरीन की तरफ से मुहैया हो जो वो हासिल नहीं कर सकते हैं वहाँ उनके पास जाने के दौरान। गुजारिश है आपसे कि आज जो हमारे मेहमान हैं वो हैं प्रोफेसर एंड हेड शोबा ऑन्कोलॉजी और नंबर माहिर अमराज सरतान डॉक्टर सनाउल्लाह कुछे साहब, जिनसे आप इस्तफसार कर सकते हैं, जिनसे आप कंसल्टेशन ले सकते हैं। आज कोविड से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं और ख़ुसूसी तौर जो कैंसर की बीमारी है और जो ऐसे बीमार है जिनको इलाज चल रहा है वो इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, वो सलाह मशवरा ले सकते हैं। गुजारिश है आपसे कि जो नंबरात आपको डायल करने हैं उन नंबरात के हवाले से हम आपको बताना चाहेंगे। ये फ़ोन नंबरात है 0194-248-1813। अगला नंबर है 0194-248-1832। हमारी नाजरीन आपसे सिर्फ ये गुजारिश है कि जब भी आप अपना सवाल हमारे मेहमान से पूछेंगे तो उस दौरान अपने टीवी सेट का वॉल्यूम बंद करें और मुख्तसरन आपका सवाल होना चाहिए, क्योंकि जितने ज़्यादा से ज़्यादा मरीज़ यहाँ पे कंसल्टेशन हासिल करेंगे वो सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। तो डॉक्टर सनाउल्लाह कुछे साहब, आपका खैर मकदम है हमारे शो में। तो जैसे डॉक्टर साहब आप जानते हैं कि जो कोविड की बीमारी है, कोविड की बीमारी से सबसे ज़्यादा अगर हम मानते हैं कि मुतासिर जो होते हैं वो कोमॉर्बिड पेशेंट्स हैं जिनको बहुत सारी बीमारियां लाहक है। अब जो ये मैलिग्नेंसी है, जो ये कैंसर की बीमारी है, तो इसका क्या असर है, इस कोविड का क्या असर है उस बीमारी पे? बेसिकली जो कैंसर पेशेंट्स है जी, तो ये उस ग्रुप में आते हैं, हाई रिस्क ग्रुप में जी। उसकी मेन वजह हम कहते हैं कि कैंसर पेशेंट्स दिस इज ए ग्रुप ऑफ इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पेशेंट्स। जी। एक तो डिजीज की वजह से जब किसी को कैंसर होता है जी। तो उसकी जो इम्यूनिटी होती है दैट गेट्स इफेक्टेड। जी। और दूसरा जब हम ट्रीटमेंट करते हैं कैंसर का, जब ट्रीटमेंट होता है लेट्स से कीमोथेरेपी, जी, तो उससे जो इम्यूनिटी है बॉडी की, जो हमारे पास सेल्स होती हैं जिन सेल्स की वजह से हम फाइट कर सकते हैं बाहर के इन्फेक्शंस को, जी, जी। उन पर असर होता है, तो उसकी वजह से भी इम्यूनिटी कम हो जाती है। सो मीन्स कैंसर पेशेंट्स बोथ वेज, एक तो डिजीज की वजह से और जो ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट दोनों की वजह से इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं, तो दे कम इन द हाई रिस्क ग्रुप। सो हाई रिस्क ग्रुप का मतलब क्या होता है कि अगर लेट अस से नॉर्मल पॉपुलेशन जो है, नॉर्मल पॉपुलेशन में अगर लेट से 3 या 4% होता है कैंसर, ये जो कोविड-19, तो इनमें कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है जी। अगर हम यही रेशो लेंगे कैंसर पेशेंट्स में तो इट इज़ ए बिट हायर। डॉक्टर साहब आपके साथ हम और भी बात करेंगे। नाज़रीन एक वक्फे के लिए रुकते हैं। डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के आज के शुमारे में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। नाज़रीन आपको बताना चाहेंगे कि हमारे आज के यहाँ पे नामवर डॉक्टर हैं, ये प्रोफेसर सनाउल्लाह कुछे साहब जो नामवर माहिर अमराज सरतान हैं और प्रोफेसर एंड हेड हैं शोबा ऑन्कोलॉजी SMHS अस्पताल JMC श्रीनगर के। तो हम बात करना चाहते थे डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने अभी बता दिया, तो हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं, गुलाम अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, फरमाइए। सर अच्छु पेशेंट अमिस लोगमत कमरस पे गई गाइनिक प्रॉब्लम कर वाइटनिंग कर सर्जरी वन वन हथ खन रोजान कि मजे वो चेक करो सर अद क्या सर। तो डॉक्टर साहब तो बूझू यून सवाल मगर यह डायरेक्टली कैंसर पेशेंट की जी जी सर ठीक, तो यह पेशेंट यम जन बजदन आम कड़न तो यम वन कमरस हसा रोजान दाग, यह ज़्यादा बोड़ मसल क्या, बेहतर रोज इन अगर जन जोड़न हूं ना कह डॉक्टर साहब आस इलाज करान अत बोन एंड जॉइंट हॉस्पिटल या ऑर्थोपेडिक्स, तो बेटर रोज तिम से कंसल्ट कर। बिल्कुल बेहतर फरमोते गुलाम अहमद डार साहब, तुम बूझू पन जवाब
تو کن بدل کنس ڈاکٹرس نش گھن چاہے تو بونن جوائنٹ ہاسپٹل گژھو یا بے کن جائے. تو ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے کہ جیسے یہ جو کووڈ کی بیماری ہے اس میں جو سمٹمز وغیرہ ہے کھانسی ہے فیور ہے یا اس کے بغیر بھی کچھ اور چیز ہے مطلب جو وہ بو وغیرہ جو ہے اس کا نہ ہونا, تو آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ جو ہمارے پاس اب ایسے بیمار ہیں جو اس بیماری میں مبتلا ہے, اگر ایسے بیماروں کو ایسی سمٹمز وہاں پہ کبھی نمودار ہو جائیں, کیا ایسے ڈاکٹروں کو آنکولوجسٹ کے پاس جانا ہے یا ایسے ڈاکٹروں کو پرائمری ہیلتھ سینٹر یا کسی مطلب لوکلی کسی ڈاکٹر کے پاس؟ ویری گڈ. جو بیسیکلی ہماری ڈپارٹمنٹ کی پالیسی ہے جی, تو جب کینسر پیشنٹ ہے, کینسر پیشنٹ کی رجسٹریشن ہوتی ہے ایک ڈپارٹمنٹ میں جی, یہ ریڈیشن آنکالوجی, میڈیکل آنکالوجی, سرجیکل آنکالوجی, تو یوزولی جو کینسر پیشنٹ ہے اسی ڈپارٹمنٹ کو فالو کرتا ہے جی. تو جب پھر ان کے جو پیشنٹ ڈاکٹر پیشنٹ ریلیشن شپ ہوتی ہے وہ آنکالوجسٹ کے ساتھ زیادہ ہوتی ہے. بالکل. سو دوز پیشنٹس جو اپنے پیشنٹس ہیں ہمیں, سو دے کم ٹو اس, ادھر آتے ہیں ڈپارٹمنٹ میں, دین وی ڈائگنوز ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں یہ پیشنٹ ہے, ہی ہیز سمٹمس, تو ایسے ہے سمٹمس ہے وٹ ایور سمٹمس, ٹھیک. اب تقریباً سارے آڈینس کو پتہ ہے کیا سمٹمس ہے, تو اس کے بعد ہم پلان کرتے ہیں کہ وی شوڈ گو فار کووڈ ٹیسٹ. جی, ٹھیک. تو اس میں ہم جو RT-PCR کرتے ہیں, ٹھیک, تو اگر وہ پازیٹیو آتا ہے جی, تو دین وی ڈیسائڈ کہ ویدر وی شوڈ ریفر دس پیشنٹ اور ناٹ. اگر پیشنٹ نان سمٹومیٹک ہے, تھوڑا سا ایسے ہے, سو وی کین ایڈوائز ہوم کوارنٹین فار دیٹ پیشنٹ, گھر بیٹھو ایسے, تو دین وی گائیڈ دیٹ فیملی کہ کیسے ان کا لک آفٹر کرنا ہے. تو اگر ان کی آکسیجن سیچوریشن کم ہو جاتی ہے یا بائلیٹرل نمونیا ہو گیا یا ادر کمپلیکیشنز ہو گئی, سو دیٹ از دا ٹائم وین وی ریفر دوز پیشنٹس ٹو کووڈ سینٹر. تو یہ ڈپارٹمنٹ پروٹوکال ہے ابھی. ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے اس کے حوالے سے بتا دیا کہ ایک خاص بات آپ کے حوالے سے کہنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ آپ کا جو میدان ہے, جو فیلڈ ہے, فیلڈ میں بھی آپ کو اپنا ایک طریقہ ہے علاج کرنے کا. کریکٹ. تو جیسا کہ ہم نے سنا ہے آپ کے بارے میں, آپ زیادہ ٹیسٹس پہ زیادہ دار و مدار نہیں رکھتے ہیں کہ اگر کہیں پہ آپ کو کسی بیمار کو علاج کرنا ہے تو آپ کا جو ڈائگنوسس ہوتا ہے کہیں کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں آپ کو ٹیسٹس کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, ادروائز جو آپ پہلے تشخیص کرتے ہیں تو وہ صحیح ثابت نکلتا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ جو یہ کووڈ پیشنٹ ہے, اب اس کووڈ پیشنٹ کے حوالے سے جو سمٹمز کے حوالے سے کہا گیا ہے, فیور ہے, کھانسی ہے یا اور بھی چیز ہے, ہم آپ کی زبان سے سننا چاہیں گے کہ جس کو کووڈ ہوگا کس طرح کی علامات ہیں, کیا کچھ اور آپ کہنا چاہیں گے اس سلسلے میں؟ بیسیکلی جو وائرل ڈیزیز ہوتی ہے جی, کووڈ از اے وائرس. جی, تو کورونا وائرس جسے ہم کہتے ہیں, تو وائرل ڈیزیز کے پہلے 2-3 امپورٹنٹ سمٹمز ہوتے ہیں. جی, جیسے مایالجیاز, جی, سارے باڈی میں جیسے تھکن جیسی آ گئی یا سارے باڈی ٹوٹ رہی ہے, یو انڈرسٹینڈ. سو دس از ویری امپورٹنٹ. سو اس کے بعد جو ہم بولتے ہیں اسٹفنس آف نوز, یا وہ ٹیسٹ کا ہو جانا, یا پھر فیور کا آنا, یا پھر فائنلی اٹ پروگریسز, تو پھر نمونیا ہوتے ہیں, بائلیٹرل نمونیاز. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹس گیٹ بریتھ لیسنس, وہ سانس پھولنا یا کھانسی آنا, بہت کھانسی آنا. ٹھیک. سو دیز آر کامن سمٹمس. ٹھیک, دیز آر ویری کامن سمٹمس. تو ان کی وجہ سے جو پیشنٹ ہے یا جو پیشنٹ کے اٹینڈنٹس ہے یا ہم ڈاکٹر ہے, بحیثیت ڈاکٹر, یہ سمٹمز آج کے پینڈیمک جو ہے, پینڈیمک مینز ایوری بڈی از سسپیکٹڈ ٹو ہیو کووڈ. سو اس میں یہ سمٹمز ایزیلی ہمیں کرتے ہیں ڈائریکشن ٹورڈس ویدر دس پیشنٹ ہیز کووڈ اور ناٹ. یا اینڈ دین ڈائگنوسس. سو اس کو بولتے ہیں ہم کلینکل ڈائگنوسس. جی. سو کلینکل ڈائگنوسس از ویری امپورٹنٹ. وی ہیو ناٹ ٹو مس دیٹ, بٹ دیٹ ہیز ٹو بی سپلیمنٹڈ ود انویسٹیگیشن. تو ویری امپورٹنٹ از RT-PCR آج کل. ٹھیک. تو پھر اس کی سینسٹیوٹی, اسپیسیفسٹی, اٹ ڈز ناٹ مین کہ اگر پیشنٹ کو PCR نیگیٹو آیا لیکن اس کے بائلیٹرل نمونیاز ہے, یو انڈرسٹینڈ. سو ہی اور شی از ٹو بی ٹریٹڈ ایز کووڈ. یہ نئی گائیڈ لائن ہے WHO کی. سو یو کین ناٹ ریفیوز دیٹ پیشنٹ. ٹھیک. سو دیٹ مینز جو کلینکل سنڈروم ہے, that is very important diagnostic factor. It overrules investigation. اگر آپ کا RT-PCR نیگیٹو آتا ہے بٹ سمٹومیٹکلی یو آر دس, سو یو ہیو ٹو گیٹ دس تھنگ. صحیح بات. تو ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر جڑ چکے ہیں, یہ دیوالی کا نات ہے جموں سے. ہیلو, آداب.
آداب جی. آداب سر، آداب. جی آپ سوال پوچھیے ڈاکٹر صاحب سے اپنا. ہاں، ریزلٹ ہے کہ ہمارا ایک پازیٹیو ہے، اس کو کیسے ہم سروس دیں گے، ہم کیا کریں گے اس کو، مطلب ٹریٹمنٹ کے لیے کیا کرنا ہے؟ اچھا پازیٹیو ہے، سمٹمز وغیرہ کیا ہیں وہ ذرا بتائیں. آج ہی نکل گیا. اچھا اوکے ٹھیک ہے، سمپل پیشنٹ ہے. اچھا اوکے. یہ جو آپ کا پیشنٹ پازیٹیو آیا ہے، کورونا پازیٹیو اس سے ہم کہیں گے، تو سمپلی فرسٹ اسٹیپ از ہوم کوارنٹین. جی. تو اس میں ہمیں دیکھنا ہے کہ اس پیشنٹ کے سمٹمز کیسے ہیں. ایگریسو سمٹمز ہے تو اگر آکسیجن سیچوریشن ابو 90 ہے، یو کین کیپ دیٹ ایٹ ہوم، نو پرابلم. تو ایک چیز ہے خیال رکھنا ہے، وہ پلس آکسی میٹر دے شوڈ ہیو اٹ. ٹھیک، تو ایزیلی اویلیبل ہے. تو یا دوسرے کچھ ٹیسٹس ہے دیٹ یو پیشنٹ کو ہم بولتے ہیں وہ 5-6 منٹ کا واک کرنے کے لیے، تو اس میں دیکھتے ہیں کتنی بریتھ لیسنس ہوتی ہے. سو دیٹ از اندر ٹیسٹ. تو اگر ان کو لگتا ہے کہ پیشنٹ کی کنڈیشن جو سٹیبل ہے، یو کین کیپ ایٹ ہوم، کوئی ٹینشن نہیں. لیکن اگر ان کو یہ تو آٹومیٹکلی اگر ان کو لگتا نہیں پیشنٹ ڈیٹوریٹ ہو رہا ہے، سو دے ہیو ٹو سیک ہیلپ فرام ہاسپٹل. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، آپ کی ابھی جو اب ہم بات کر رہے ہیں کہ ایسے بیماروں کے حوالے سے جو اس بیماری میں مبتلا ہے، ابھی ہمارے پاس سوال یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہ جو کووڈ ہے، کووڈ کا اثر براہ راست اس بیماری پہ ایسا ہے کہ یہ امیون کمپرومائز پیشنٹس ہیں. کریکٹ. تو اس میں یہاں پہ یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں ان کے ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے. تو ایکسٹرا کیئر کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن ایک اور سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم پچھلے سال کی بات کریں گے، جو پچھلے سال کووڈ تھا، اس سال بھی یہی کووڈ ہے. چونکہ اب سبھی جو بات کر رہے ہیں اس میں ویریئنٹس کے حوالے سے ہم دیکھیں گے آپ کیسے اس چیز کو سمجھائیں گے. تو پہلے جب پیشنٹ آتے تھے یہی سمٹم جو آپ نے ابھی فرمایا یہ ہوتے تھے، لیکن آج سچویشن اس کے برعکس ہے. آج جب پیشنٹ کو وہاں سے ہاسپٹل لاتے ہیں تو ہاسپٹل پہ دیکھتے یہ نمونیا لے کے وہیں سے آ جاتا ہے. کیا ریزنز ہو سکتے ہیں اس چیز کے؟ جو بیسیکلی سیکنڈ ویو جو اب کووڈ کی آ گئی، جی، تو ورلڈ وائڈ اٹ ہیز بین فاؤنڈ دیٹ اٹ از مور ایگریسو. جی. تو بیسیکلی انڈیا یا ورلڈ وائڈ، جیسے انڈیا کی ہم بات کریں گے، سیکنڈ ویو اتنی ڈینجرس کیوں ہو گئی؟ جی. بیکاز جو فرسٹ ویو کووڈ کی تھی اس سے جو ڈر کووڈ کا تھا وہ قدرے کم ہو گیا تھا. اب سب لوگوں کو یہ پتہ چلنا ہو گیا تھا کہ نہیں کووڈ ہے لیکن ٹینشن نہیں ہے. یو انڈرسٹینڈ؟ تو اس کی وجہ سے جو پریکاشنز ہے وہ پریکاشنز انہوں نے اگنور کی. سو اب جب سیکنڈ ویو ہے، یو انڈرسٹینڈ، اینڈ دوز پریکاشنز وی لاس دوز پریکاشن. آپ ریٹ آف دیکھتے ہیں کہ کتنی ہے. اور نمبر سیکنڈ اباؤٹ دس نیو دس جو ویریئنٹ ہے، سو اس میں کیا ہوا کہ ریٹ آف انفیکٹیوٹی، جی، اس کا انفیکشن ریٹ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو جی جس جو اس سے پہلے فرسٹ ویو تھی. جی. تو جب انفیکشن زیادہ ہے تو زیادہ لوگ انوالو ہو جائیں گے، زیادہ لوگ انوالو ہو گئے، کمپلیکیشن زیادہ لوگوں میں ہو جائیں گی، دس از نیچرل. تو ہائی رسک گروپ ہمارا ہے، جیسے مور دین ایج مور دین 60، کوموربڈیز جیسے آپ نے بولا، رومیٹوئڈ آرتھرائٹس، کڈنی ڈیزیزز، ایسے ہارٹ ڈیزیزز، لیور سیروسس، کینسرس، ڈائبٹیز، ہائپر ٹینشن، کارڈیومیگیلی. تو دیز آر دا پیشنٹس ہو آر ایٹ ہائی رسک. سو اٹ ڈز انہی لوگوں کو افیکٹ نہیں کرتا، افیکٹس آل ایج گروپ. سو اٹ کین کسی بھی ایج میں یہ اٹ کین بی ڈینجرس فار اینی ایج، بٹ دس از ہائی رسک گروپ، بٹ پریکاشنز ایوری بڈی ہیز ٹو ٹیک. آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ جیسے جو یہ وائرس ہے، یہ وائرس جب ایک انسان میں جاتا ہے تو کوشش کرتا ہے وہاں پہ یہ مطلب ایک پرسن ٹو پرسن ٹرانسمیشن ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں. اس سے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، ایک اور وقفے کے لیے ہم رکتے ہیں. ہیلپ نا. آج داغ کے ساتھ کیٹانو ہٹانا بھی ضروری ہے. نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی. یہ لیب سے پرمانت ہے، اس لیے فینا ہی لینا. ہمارے رشتوں میں ایک سوچھتا ہوتی ہے، پر کیا ایسی سوچھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن سوچھ؟ نیمبو نیم چندن جیسے قدرتی گن جو ہٹائے کیٹانو اور دے برتنوں کو سوچھتا. کرے برتنوں کی سوچھتا. نیم انڈیا میں بنا گرو کے ساتھ. فینا سپر واش ٹکیا آزمائیے، بہترین جھاگ، روز اور چندن سپر چمک. مہنگی ٹکیا جیسی دھلائی فینا سپر واش پلس میں سمائی. فینا ہی لینا. اب پائیں 10 روپے فینا ٹکیا پر 60 گرام مفت. ناظرین آپ واچ کر رہے ہیں ہمارا خصوصی شو
डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 और हमारे आज के यहाँ पे मेहमान हैं डॉक्टर सनाउल्लाह कुची साहब जो नामवर माहिर अमराज सरतान हैं। नाज़रीन, आपको बताना चाहेंगे कि जो हमें आदाद शुमार अभी अभी मौसूल हुए हैं हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से, जो आज के केसेस हैं, आज के केसेस की तादाद 3,967 है और जो डेथ्स है, डेथ 71 है। जम्मू से 39 डेथ्स और कश्मीर से 32 डेथ्स रिपोर्ट हुई है। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, रऊफ अहमद भट्ट साहब। अस्सलाम वालेकुम, जो हारवन से हैं जी। वालेकुम सलाम। और रूप साहब सवाल पूछिए अपना डॉक्टर साहब से जी। बच्चों से डॉक्टर साहब मदर कोर्मुत ऑपरेशन तिमन एज 55 कनस पटिन तिमन अटन तथ यु ऑपरेशन कोर पत सुधार इंटरमीडिएट यह वनो तुम बेक फिर कत यह बूज ना पूर पट क्या। बिल्कुल सर, अस कोर मदर कनस पटिन लास्ट ईयर तथ कोर ऑपरेशन पे बायोप्सी टेस्ट कोन सह द्राव एपिडर्माइड कार्सिनोमा इंटरमीडिएट। डॉक्टर साहब कहीं थेरेपी जरूरत कह दवा जरूरत तो बस वह थोड़ा कमजोर बन। हाँ, ये डॉक्टर साहब इनका बता दीजिए। हाँ हाँ यमो वो यूजन ये अम पत वो डॉक्टर अत फर्दर ट्रीटमेंट वगैरह जरूरत तो इन क्या पज कर फर्दर थेरेपी वगैरह फर्दर ट्रीटमेंट फर्दर ट्रीटमेंट जरूरत फर्दर चेकअप करने जरूरत। बिल्कुल बिल्कुल बेसिकली कैंसर डायग्नोसिस अत इम्पोर्टेंट फैक्टर आ गो बायोप्सी कोर बायोप्सी मज आव एपिडर्मॉइड कार्सिनोमा यह निमान 100% ऑथेंटिक क्या यीतिस कालस ये रिव्यू यह कर ब्याख स्पेशलिस्ट गो अगर अकिस पैथोलॉजी डिपार्टमेंटस मज डायग्नोसिस कोर इन बे ٲंट कड़न क्या सह ऑलरेडी कड़म अलबत् सह ब्लॉक सह सोजन बेकिस पैथोलॉजिस्टस नश तथ वन ऑब्जर्वेशन एरर यानी हो सकता है अल्लाह ताला रचन यह जन स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा या यह जन एडेनोकार्सिनोमा या यह जन लिम्फोमा होम डॉक्टर साहब हेक 100% डायग्नोसिस कर क्रॉस चेक वेरी इंपॉर्टेंट नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड क्रॉस गो क्रॉस चेक तथ रिव्यू यानी बेकिस डॉक्टर ओपिनियन हेमो पैथोलॉजिस्ट तम पे ब्या टेस्ट पे कर तथ इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री युत यम चीज रलान तम पे फाइनल डायग्नोसिस बनान कि यमिस पेशेंटस क्या कर तो यह जन यह पेशेंट अगर जन यमो ऑलरेडी बायोप्सी कर्म सो इन पे डॉक्टर साहब ट्रीट करान तिमन गसन ठीक मे पूर उम्मीद कि तिम करन दोनों टेस्ट। बिल्कुल जनाब रूफ साहब तो पन जवाब बूजमुत कि जन तुम पन डॉक्टर साहब तिमन गो तुम तिम दिन तुम मशवर कि ब्या टेस्ट करू तुम बे जाए अल्लाह ताला बख्श तो शिफा। तो मोहम्मद रफीक साहब एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं नूरबाग से। मोहम्मद रफीक साहब सलाम वालेकुम। सवाल बनो पन रफीक साहब। तुज आवाज सही कह गुजारिश गुजारिश कि टीवी सेटुक वॉल्यूम करू तुम बंद दोयम गुजारिश तुम नीरू थोड़ा नेबर पह ये थोड़ा तुम आवाज तुज अस सही तरीके वात। अच्छा तो तो दूध चवान तमिस स्कॉलरशिप प्रॉब्लम वन यह मिसिस द्राय पॉजिटिव तिमन बच्चे दूध चवान सह तकरीबन यह मसला। बिल्कुल ठीक चूँकि हाँ बचस पे बेटर रोज चूँकि यह वायरस ऑटोमेटिकली सरसी जिस्म बेटर हालांकि बचन मज आम यह वुचन तिम इम्यूनिटी वारिया हाई आसान ठीक मगर तोत बेहतर एहतियात कर कि बच पे अलग थवन मदर नश तो तम सुन दो दिन इन दिन क्या था। मोहम्मद रफीक साहब तुम बूझो ये जवाब। तो बहरहाल डॉक्टर साहब बात हम कर रहे थे ऐसे बीमारों के हवाले से जो हमने ये कहा कि ऐसे बीमारों को अब एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत है। करेक्ट
تو یہ ایکسٹرا کیئر جو ہے، اس سے پہلے ہم ایکسٹرا کیئر پہ بات کریں گے، ایک اور سوال امپورٹنٹ میرے ذہن میں آ رہا ہے. جو یہ پیشنٹ ہے جس کو میلگنینسی ہے، اس پیشنٹ کا کبھی ایک کاز رہتا ہے کینسر کی وجہ سے ڈیتھ، دوسرا اب جو یہ کووڈ آ گیا، کووڈ کی وجہ سے ڈیتھ، تیسرا ایک اور امپورٹنٹ مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بیمار ہے جس کو سی اے ہے، اب سی اے کی وجہ سے اس کو پرابلم نہیں ہے کچھ، کووڈ ہے، کووڈ کی وجہ سے اس کو پرابلم نہیں ہے کچھ، لیکن ایک اور سوال ہے کہ اگر وہ احتیاط نہ برتے، تھرڈ انفیکشن اس کو ہو جائے، کیا تھرڈ انفیکشن جیسے وہ ادویات وغیرہ جو اسٹیرائڈ وغیرہ استعمال کی جاتی ہے، یا اس میں وہ بلیک فنگس وغیرہ جو ہے، اس حوالے سے کیا ان چیزوں کا خطرہ تو نہیں ہے؟ کیا کرنا چاہیے پیشنٹس کو؟ بیسیکلی جو آپ نے بولا نا ایکسٹرا پریکاشنز، کینسر پیشنٹ جو پہلے ہم نے سٹارٹ کیا ڈسکشن، تو اس میں یہ کہا کہ کینسر پیشنٹس آر امیونو کمپرومائز، جی، ان میں جو ڈیفینس سسٹم ہوتا ہے وہ کمزور ہوتا ہے، جی، نمبر فرسٹ، جی، ایک تو وہ ڈیزیز کی وجہ سے کمزوری ہوتی ہے، دوسرا جو ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، جی، جو کینسر کا ٹریٹمنٹ ہے یہ بھی امیونو کمپرومائز، دس لیڈز ٹو امیونو کمپرومائز اسٹیٹ، اور بہت سے ایسے پیشنٹس ہیں جن کو ہمیں اسٹیرائڈز دینے پڑتے ہیں، بالکل صحیح ہے. سو اسٹیرائڈز ہیو بین فاؤنڈ آف ریسنٹ جو ہے کہ because steroids cause immunocompromise. They are factors which lead to immunocompromise of a patient. So we have to be very cautious for that. Right, sir. So un patients mein ye jo black fungus hai, black fungus, it has been found those patients who are on steroids, they are more prone to get this thing. And that ventilator support hai ya oxygen therapy jo chalti hai unko. So for our patients we have not found yet any patient like that. اپنے اس ڈپارٹمنٹ میں ہمارے کچھ کینسر پیشنٹس ہیں جن کو کووڈ ہوا، لیکن ویری فارچونیٹ کہ کووڈ کی وجہ سے ہمارے کسی کینسر پیشنٹ کو اب تک ڈیتھ نہیں ہوئی. سو دس از ویری امپورٹنٹ. بہت ہی خوشائند بات ہے جو آپ نے بتا دی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، محمد یوسف صاحب جو چاڈورا سے بات کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوال پوچھیے ڈاکٹر صاحب سے اپنا، محمد یوسف صاحب. وعلیکم السلام. جی سوال پوچھیے. میں 52 اہن حظ تو میں کرنو 6 اپریل کرنو میں پانس ویکسین اہن حظ تو پتہ 17 اپریل کور میں ٹیسٹ بہ دراوس پازیٹو حظ اہن حظ پتہ حظ کرنو میں گوس کوارنٹین تھو کرنو میں بیٚیہِ پازیٹو حظ اہن حظ پتہ حظ کرنو میں دوران کرنو 6 مئی کرنو ویکسین اہن حظ پتہ سر کووڈ دوران 9 مئی کو بہ دراو پازیٹو حظ اہن حظ یعنی 3 بالکل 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 بالکل. مگر سر مطلب کمزور ہے. سمپٹمز کیا کیا چھِ پتہ یم زن تۄہہِ 2-3 ؤنِو حظ، گۄڈٕ ووٚنوٕ تۄہہِ پازٹِو دراس، پتہٕ ووٚنوٕ بیٚیہِ پازٹِو دراس، پتہٕ ؤنِو بیٚیہِ پازٹِو دراس. اَسہِ ؤنۍتو اَتھ دوران آیا تۄہہِ سمپٹمز منٛز کینٛہہ چینج گۄڈنِکِس سیشنس، دوٚیمِس یا ترٛیٚیمِس دوران؟ نہ حظ سر بہٕ چھُس نہٕ پننہِ ہول لایفہِ منٛز یوٗت اوکے زٕہٕنۍ روٗدمُت یوٗت زن بہٕ یتھ پیریڈس منٛز روٗدُس. بہٕ چھُس ونکیٚنس تہِ فٹ، بہٕ اوسُس تمہِ ساتہٕ تہِ فٹ حظ. چلو ٹھیک، شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب بالکل بالکل ؤنۍتو تُہۍ بہٕ مانہٕ پنُن پان نیگیٹو کِنہٕ بہٕ مانہٕ پنُن پان پازِٹیو؟ بالکل بالکل بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَتھ کیٛاہ چھُ مسلہٕ. یُس زن بیسِکلی أسۍ کران چھِ RT-PCR ٹھیک، جی اَتھ چھِ أسۍ وَنان سینزِٹِوٹی تہٕ سپیسفسٹی. جی اگر أسۍ 100 پیشنٹس کرو ٹیسٹ، فرض کرو اَسہِ نِش چھُ ڈاکیومینٹڈ 100 پیشنٹس چھُ اَسہِ کورونا، جی ٹھیک، امہِ پتہٕ کوٚر اَسہِ یِمن سارنٕے ٹیسٹ. یہِ چھُنہٕ ضروٗری 100 پیشنٹ نیرن اَسہِ پازٹِو PCR پٮ۪ٹھ. جی کُنہِ ساتہٕ ہٮ۪کن 90 ہیٚکہِ نیٖرِتھ یہِ پازٹِو، 1 آسہِ کورونا مگر تتھ چھِ أسۍ وَنان سیوڈو نیگیٹِو. یہِ چھُ یُس تہِ ٹیسٹ چھُ آیڈیل ٹیسٹ چھُنہٕ وُنہِ آمُت کینٛہہ. آیڈیل ٹیسٹ گوٚو کہِ 100 پیشنٹس اگر کانٛہہ دود چھُ أمِس کرو ٹیسٹ، 100 ہاگہِ. یُس یِہُنٛد مسلہٕ چھُ یِمن چھِنہٕ سمپٹمز بالکل کِہیٖنۍ، مگر یپٲرۍ چھُ پازٹِو آمٕتۍ یِم. دیٹ میٖنٕز یِمن یہِ چھُنہٕ بوٗزِو تُہۍ، یُس زن کورونا چھُ یہِ چھُنہٕ سارنٕے یِمن فرض کرو یہِ چھُنہٕ سارنٕے سمپٹمز کران کینٛہہ،
ये जरूरी क्या कि प्रत पे ऑक्सीजन जरूरत, प्रत पे हस्पताल गसन, प्रत ग फीवर नो को अतन आयस यह कत सही कि मतलब क्या नफर तिम तन सिम्टम तिम पॉजिटिव तमित पाने ठीक तमित बिल्कुल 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 यह सिम्टम जरूरी क्या हजरात चूंकि 3 फिर आमुत पॉजिटिव यमन पन पान मान 100% पॉजिटिव तिकाज अगर नमो एहतियात कोर कहें उस फैमिली मेम्बर्स बाकी या फ्रेंड्स या ये नेबर्स यमन सम समखन मुमकिन तिमन ग इन्फेक्शन तिमन मज इम्यूनिटी कह यमन तिमन हे प्रॉब्लम बिल्कुल। मोहम्मद यूसुफ साहब तो बूझू पन जवाब। तो डॉक्टर साहब और कॉलर से हम बात करेंगे, एक और वक्फे के लिए हम नाज़रीन रुकते हैं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां। खुश है ये आसमां जमीन, हर तरफ छाए हैं हम ये, ऐसी कूल है अपनी कहानी, चिल करके जीनी जवानी, चलने दे बस दिल की मनमानी। I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। नाज़रीन, वॉच कर रहे हैं हमारा खुसूसी शो डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 और इस वक्त जो जम्मू कश्मीर के पेशेंट्स हैं जो घरों में अपने अपने घरों में हैं, वो इस वक्त यहाँ दूरदर्शन के स्टूडियो से बराह रास्त कंसल्टेशन ले रहे हैं कश्मीर नामवर माहिर अमराज सरतान डॉक्टर सनाउल्लाह कुच्छे साहब से। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बशारत अहमद जो पांपोर से हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सवाल पूछे डॉक्टर साहब से अपना। जी सर सवाल हमारा ये है कि जो सर मैं सर अपने ही गांव में सर हेल्थ सर्वेलेंस ड्यूटी सर दे रहा हूँ अभी। जी सर मेरा सवाल है कि हमारे पेशेंट उसमें फोन कर रहे हैं कि वो बोल रहे हैं कि हम एसिम्प्टोमेटिक है जी और दवाई खा रहे हैं, डॉक्टर जो प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन किया है डॉक्टर साहब ने जी, वो बोल रहे हैं सर हम कि अब हम जब हम पॉजिटिव आए इसके बाद हम फिर से टेस्ट कब करें, और सर जो कुछ दिनों के बाद हम टेस्ट करेंगे वो रेड टेस्ट ठीक रहेगा उसके लिए या PCR, और सर जो सिम्टोमेटिक पेशेंट है वो बोल रहे हैं कि मतलब जो हम घर में आमतौर पर सालन वालन खा रहे हैं, मतलब हमें मतलब कुछ किसी चीज से परहेज करना है, मतलब सर्द खाना या गर्म खाना, मतलब किन चीज से हमें परहेज करना है सर। जी बशार साहब जवाब सुनिए, डॉक्टर साहब बताएंगे। ठीक, ओके सर। तो बेसिकली पहला क्वेश्चन है जो एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स है जी, तो वो दवाई खा रहे हैं जी, ठीक। तो जो WHO है, जो इंडियन गाइडलाइंस है, उसका जो प्रोटोकॉल है, सो दे हैव टू फॉलो दैट प्रोटोकॉल। बिल्कुल सही बात। अब दूसरा रहा वो प्रोटोकॉल, जब भी पेशेंट कोई हमें पॉजिटिव आता है वेदर सिम्टोमेटिक और एसिम्टोमेटिक, उसका जो टेलीफोन नंबर है दैट गेट्स रिकॉर्डेड, एंड उसका जो उस पर जो ट्रीटमेंट है दैट चार्ट इज गिवन टू दैट पर्सन, एंड ए फोन नंबर इज गिवन दैट इफ आर शी गेट्स ए कॉम्प्लिकेशन दे कैन कॉन्टैक्ट। तो वो तो सबको ये है। अब रहा दूसरा मसला जो सिम्टोमेटिक पेशेंट्स है, सिम्टोमेटिक पेशेंट्स का यही प्रोटोकॉल है। देयर इज ए डिफरेंट ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल फॉर देम एंड यू हैव टू वॉच देम। अगर वो एसिम्टोमेटिक हो गए दैट इज वेरी गुड, गॉड फॉरबिड अगर उनके सिम्टम्स एग्रीवेट हो रहे हैं देन फिर अगेन वही डॉक्टर साहब जो इनके जो कंसर्न डॉक्टर साहब है, सो दे हैव टू फॉलो दैट डॉक्टर साहब, ठीक। तो दे विल गाइड देम वेदर दिस पेशेंट इज टू बी एडमिटेड और वेदर दिस पेशेंट विल बी केप्ट एट होम। अब रहा मसला टेस्ट का जी, तो टेस्ट में हम कहते हैं जैसे रैपिड टेस्ट है, RT-PCR है, ठीक। तो यूजुअली जो कन्फर्मेटरी है RT-PCR है। मेरी डॉक्टर साहब एक गुजारिश है इस हवाले से, जो ये टेस्ट के हवाले से इन्होंने बात की कि पहले टेस्ट किया पॉजिटिव आ गई, करेक्ट, अभी इस वक्त दवा ये चल रही है, अभी कितने दिनों के बाद टेस्ट करने की जरूरत है? इस वक्त पूरी दुनिया एक ऐसी वबा से गुजर रहे हैं, करेक्ट, जिसमें एक इंसान को अगर वो कुछ नहीं कर सकता है तो उसको दूसरे के लिए फैसिलिटेटर बनना है, करेक्ट।
تو یہ بیمار جو ہے یہ بھی دوسرے کے لیے فیسلٹیٹر بن سکتا ہے. کریکٹ. آپ کہیں گے کیسے؟ جیسے اگر ایسے بیمار گھروں میں ہیں, ٹریٹمنٹ چل رہا ہے, کوئی زیادہ سیویئرٹی نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, تو ہاسپٹلس پہ دباؤ کم ڈالنا ہے, لیبس پہ کم دباؤ ڈالنا ہے. تو ابھی گائیڈ لائن بھی ہے وہاں سے, ان کو فوراً ان کو ٹیسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے ابھی ایک کالر نے کہا کہ ایک ٹیسٹ کیا وہ بھی پازیٹو, ٹھیک ہے, ابھی ہمیں معلوم ہے کہ اس طرح سے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر سیویئرٹی ہے, اگر کوئی زیادہ پرابلم ہے, تو اس صورت میں لیبس کا استعمال کریں. تو آگے ہم بات کرنا چاہیں گے. عابدہ ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکی ہیں. السلام علیکم. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوال پوچھیں عابدہ جی. جی ہاں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا کوشچن ہے ڈاکٹر صاحب سے کہ جو یہ کووڈ ریلیٹڈ آج مطلب ویکسین کر رہے ہیں, جی یہ ریومرز ہے کہ ان میریڈ یا ریسنٹلی میریڈ لیڈیز نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ اس سے فرٹیلٹی گروتھ ختم ہو جاتی ہے. کیا یہ صحیح ہے؟ آپ لائن پہ ہی رہیے ڈاکٹر صاحب. اچھا, بیسکلی جو میرا پروگرام تھا, پروگرام کا مقصد تھا کہ کینسر پیشنٹس اینڈ کووڈ. جی تو اس میں بیسکلی وہ پیشنٹس آف اے گاڈ فارورڈ یو آر ناٹ اے کینسر پیشنٹ, تو ریسنٹلی میریڈ یا ان میریڈ لیڈیز, so I am not 100% sure whether they should go for vaccination or not. You understand? They should take consultation from Department of Medicine. جی ہاں, امید ہے عابدہ جی آپ نے گرو بازار سے بات کر رہی تھی, آپ نے اپنا جواب جو ہے وہ جواب آپ نے سن لیا. ابھی جو کل ہم نے بات کی, کل جو ہمارے پاس یہاں پہ ایکسپرٹ تھے, تو وہ ان سے بھی یہ سوال پوچھا گیا کہ ویدر کون سے ایسے بیمار ہیں, کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو یہ ویکسین جو ہے کرنا چاہیے اور کون سے ایسے ہیں جن کو نہیں کرنا چاہیے. تو اس حوالے سے یہ جواب دیا گیا کہ جن پیشنٹس کی حالت خراب ہے, جو ہاسپٹلز میں ہے, سیویئرٹی میں ہے, تو ان کو کنسرن ڈاکٹرز جو ہے وہی انتخاب کر سکتے ہیں کہ ویدر ان کو ویکسین دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے ہیں. ریسٹ جو پیشنٹس ہیں ان کو دینا ہے, لیکن جو پریگننٹ ویمنز ہیں, جو لیکٹک مدرس ہے, اس حوالے سے ہم آئندہ ہمارے پاس دوسرے ایکسپرٹ ہوں گے, وہ ہم لائیں گے کنسرن ہاسپٹل سے, وہ آپ کو اس حوالے سے مشورہ دے دیں گے. ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے جو یہ بیمار ہیں ایکسٹرا کیئر کے حوالے سے, تو ایسے بیماروں کو کس طرح سے ایکسٹرا کیئر کیا جا سکتا ہے؟ جو پہلے ہم کہتے ہیں سوشل ڈسٹینس, جی, سو وی ہیو ٹو مینٹین دیٹ, ٹھیک. جی. تو دوسرا ہے ہمارا ماسک, جی, سو یو ہیو ٹو یوز ماسک. سو فریکوینٹ ہینڈ سینیٹائزیشن, یا اگر ضروری نہیں ہے سینیٹائزیشن, یو واش یور ہینڈز فریکوینٹلی, سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. بالکل. نمبر 3 ہے تھوڑا سا ڈیلی ایکسرسائز. سو یو ہیو ٹو, وہ ضروری نہیں ہے باہر جائیں, اگر اپنے آنگن میں کریں گے یا کمرے میں کریں گے, جی, سو دیٹ ایکسرسائز شوڈ بی دیئر. جی, ٹھیک, ایکٹیویٹی جسے بولتے ہیں. جی, بیکاز اٹ ہیز بین فاؤنڈ جو لوگ سیڈنٹری ہے, جی, تو ان میں تھوڑا سا زیادہ کمپلیکیشنز ہوتی ہے. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں, سید بخاری صاحب جو ایئرپورٹ سے ہیں. سید بخاری صاحب السلام علیکم. فیاض صاحب السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب سے ونی السلام. وعلیکم السلام. اس کے بعد تم خدمت عثمان کہ آئی ایم 47 اباؤٹ ایج, نہ سب اچانک ہیموٹالجی کر استعمال کینسر سپد ون روز زندہ گھر سکمل تک یہ انڈائریکٹ ما کر پتہ کرو الگ کت ون آمت بات اے بی جی تہ ورنو تھوڑا بڑ پہن ورنو بیک پھر تھی پن سوال بیک پھر ورنو سوال پن. ہیلو, ہاں ؤنِو. دوا کور استعمال میں زنگن دود ونکس کران تھوڑا, بہت گھر مگر زنگن دود پہن. اتھ بہت ڈاکٹر صاحبس ات کیا کرو استعمال. تو اچھا ام ورائے بیٚیہِ کینٛہہ شکایت ام ورائے ما تکلیف کی تتھ کتھ وجہ شکایت کی بنیادی پیس میکر 2014 ترومت تمہیں گئی رچنا تمہ سات دیت پہ ڈاکٹر صاحبن تمو وچھ پور پہ دلچسپی گئی رچنا تمو دیت مے دوا تیز پہن تمہ سات گئی پتہ مے یہ معاملات پٲدٕ تہٕ بہر کوٚرُکھ آز واریاہ ٹھیک. جاوید صاحب باقی یم ڈاکٹر صاحب سکمت تمو کوٚر قٲضی کٲم تہٕ الحمدللہ رب العالمین. البتہ زنگن چھُ باسان تھوڑا یہ داغی کا. ہاں ڈاکٹر صاحب ٹھیک بتائیے. تو بیسکلی اس فل کوشچن یہد ونان ہیمیٹالجی مے آو سہ سمجھ کہ کیا ونان, مگر بیسکلی باسان یمن کہ تھوڑا زنگن ونکس داغ
क्या था ट्रीटमेंट यमो कोर्मुत यम से कॉम्प्लिकेशन गम मगर वो थोड़ा पेशेंट रहा है ये, जैसा इन्होंने कहा है, ओके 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 ठीक कहा है, ये पेशेंट रहा है। ठीक ठीक। तो अब इनको आज फिर से लग रहा है कि मनशन जंगन दाग आ के प्रॉब्लम मैं बासान यूजन यम वनान कि नसा बुछ रिकवर करान ठीक तो बे वोन यमो मे हसा जंगन बासान दाग बिल्कुल ठीक बिल्कुल युस ये बासन छु बे युस दवद आसन छु यम छ डिफरेंट टर्म यम साथ पेशेंट वन मे बासान तमें मतलब गो डॉक्टर सोद तरह फिक्र कि यह हसा तकरीबन साइकोलॉजिकल पेन इन सा एक्चुअली पेन कह तो एहतियात मत अगर इन तो अगर बास तो ही कैन टेक ए टैबलेट ऑफ पैरास्टामोल जी ठीक तो अगर मे पूर भरोस इन ग तमें से फर्क अगर न फर्क गई कहें तेल ऑलरेडी हेमेटोलॉजी मज रजिस्टर गसित यम हेकन तक डॉक्टर साहब समझित। जनाब डॉक्टर साहब एक और हमारे पास कुछ मेल्स भी आते हैं, कई दिनों से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, करेक्ट मेल्स भी आते रहते हैं हमारे पास। एक गुलाम हसन ने हमें मेल किया है बांडीपोरा से। ओके तो ये लिखते हैं कि 3 साल से इसको कुछ इम्यूनोथेरेपी चल रही है, यही पेशेंट है, तो अभी इसको बुखार रहता है और ये कमज़ोर है, शाम को इसको 15 दिन से इसको बुखार चढ़ता है, तो डायबिटीज़ और थायराइड जो है वो कंट्रोल में है, क्या ये वैक्सीन कर सकता है? ये कैंसर पेशेंट है जी या तो बेसिकली जो कैंसर पेशेंट है ही और शी जी तो जो उनका एक्चुअली डॉक्टर साहब जो उनका ट्रीटमेंट कर रहा है जी ही हैज़ टू टेक ए डिसीजन। सही बात है, फोन पर या टेलीविजन पर इनका डायग्नोसिस नहीं कर सकते। बिल्कुल। तो जो इनके पर्टिकुलर जिन डॉक्टर साहब के फॉलो करते हैं तो वो इनको एसेस करेंगे। ठीक। तो बेसिकली मैं बताऊं कैंसर पेशेंट और वैक्सीन ये एक थोड़ा इशू है जी। तो कैंसर के 2-3 स्टेजेस होते हैं, एक होता है डायग्नोस्टिक स्टेज, सही बात। दूसरे पेशेंट होते हैं जिनको ट्रीटमेंट हो गया कंप्लीट या ट्रीटमेंट चल रहा है जी। सो तीसरे पेशेंट को जिनको कंप्लीट हो गए और फॉलो पर है जी। जो पेशेंट्स अभी ट्रीटमेंट पर है जी। मैंने आपको पहले कहा कि वो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं, उनमें अगर हम लेंगे बेनिफिट ऑफ दिस वैक्सीन वर्सेस डेथ ठीक उनमें भी एडवांटेज है। It is not that it has no advantage, but still they have to take permission from their concerned doctor. एक और ताहिर परवेज हैं अहमदनगर से, इन्होंने हमें मेल किया है, ये लिखते हैं कि 5 महीने से इनको स्मेल ही नहीं आ रही है। ओके तो अब थोड़ा सा इनको स्मेल आने, तो क्या रीजंस हो सकते हैं इस सिलसिले में? बेसिकली क्या कुछ और भी रीजंस हैं ये स्मेल वगैरह? आई विल टेल यू बेसिकली मुझे जो जनरल प्रैक्टिस है जी तो उसमें मैंने बहुत से पेशेंट्स ऐसे देखे तो जिनको लॉस ऑफ स्मेल था जी। जब मैंने फिर उनको एनालाइज किया जी 99% वो साइकोलॉजिकल था जी 99% जी। ये जो अहमदनगर से जो ये साहब है कहते हैं पिछले 5 मंथ से मुझे लॉस ऑफ स्मेल है जी। इफ इट वुड हैव बीन कोविड जी कोविड का कोर्स डिफरेंट होता है जी से इट इज नॉट लाइक दैट इट विल रिमेन फॉर 5 मंथ्स ठीक जी। तो प्रोबेबली दिस इज नॉट कोविड। अली मोहम्मद साहब सफाकदल से एक और कॉलर है। अली मोहम्मद साहब आप लाइन पे ही रहिए, एक और हम मेल पढ़ते हैं तब तक। कि महराज वानी साहब ने हमें किया है मेल, ये लिखते हैं कि ये N95 मास्क जो है और जो सर्जिकल मास्क और कपड़े का मास्क है, किस तरह कौन सी इफेक्टिव कौन सी है सबसे ज्यादा और कब कौन सी इस्तेमाल करें? N95 को हम N95 इसलिए बोलते हैं कि 95% ये वायरस को ये करती है, बिल्कुल प्रिवेंट्स ठीक जी। तो बेसिकली N95 इज फॉर जो फ्रंट लाइन वर्कर्स है, सही बात है, जो डॉक्टर्स है, जो नर्सेज है, जो पैरामेडिकल स्टाफ जो होता है जी। सो इट शुड बी स्पेसिफिकली यूज्ड फॉर देम जी। रहा कॉमन जो पॉपुलेशन है जी उनके लिए सर्जिकल मास्क वेरी गुड, नो इशू, बिकॉज दीज आर नॉट, ये ऐसे पेशेंट लोग नहीं है जिनको डायरेक्ट पेशेंट के साथ वाबस्ता है। जैसे मैं इस वक्त हूँ, मेरे आप देखेंगे N95 मेरे जेब में है तो सर्जिकल मास्क मेरी लगी हुई है। सही बात है। तो जब मैं हॉस्पिटल जाऊंगा आई विल यूज N95। बिल्कुल सर। सो यहाँ मेरा ये है सिंपल, एक सोशल डिस्टेंस है ही जी। सो नंबर 2 आई विल यूज माई सर्जिकल मास्क ठीक। हॉस्पिटल बताइए जो कपड़े का मास्क है, इसी जो डिफरेंट मास्क का होना बहुत जरूरी है। इफ यू डोंट हैव N95 मास्क चलो लिए, अगर आपके पास सर्जिकल मास्क नहीं है, कपड़े का मास्क है, एट लीस्ट यू हैव टू यूज। मास्क का होना बहुत ही लाजमी है। नाज़रीन आपने सुना। अली मोहम्मद साहब सवाल पूछिए अपना। जी अली मोहम्मद साहब अस्सलाम वालेकुम। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सवाल पूछिए। जनाब मैं आपसे सवाल बहुत 68 मेरी एज है। अहनस
हाँ 68 मेरी एज है जी। हाँ हाँ COPD पेशेंट हूँ मैं, COPD पेशेंट हूँ मैं। अली मोहम्मद साहब आप अपने टीवी का वॉल्यूम जो है ना वो बंद करें और सवाल कंटिन्यूअसली पूछिए। बिल्कुल बंद है वो। जी जी वनियो कशिर पठन तुम सवाल पर। जनाब जनाब मैं तो सवाल इस पर है बह COPD पेशेंट ओके तो मे जनाब बेली अक्टूबर कोविड अटैक गोमुत। अच्छा अच्छा वुनकस मे यह पोजिशन कि बह कमजोर गोमुत बे आम तौर रोजान यह शक कि मे गोस टेस्ट इन्वॉल्व गन मे क्या एहतियात कर आज। बिल्कुल अली मोहम्मद साहब आपको हम जवाब दे देंगे, एक वक्फे के लिए रुकते हैं पहले। ठीक है आसमां जमीन हर तरफ छाए हैं हम ही, ऐसी कूल है अपनी कहानी, चिल करके जीनी जवानी, चलने दे बस दिल की मनमानी। I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill। नाजरीन आप देख रहे हैं हमारा खुसूसी शो डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 और इस वक्त जम्मू कश्मीर के बीमार जो हैं वो इस वक्त सलाह मशवरा ले रहे हैं, कंसल्टेशन ले रहे हैं। नामवर माहिर अमराज सरतान डॉक्टर सनाउल्लाह कुचे साहब से जो बराह रास्त आपके साथ इस वक्त बात करते हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से। तो डॉक्टर साहब अली मोहम्मद साहब का जो सवाल था बिल्कुल ये ही इज ए पेशेंट ऑफ COPD जी, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, तो जिसमें इंसान को जैसे सांस फूलता है या बलगम आता है, ठीक, तो ये उसके सिम्टम्स होते हैं। फिर दीज पेशेंट्स ट्रीटमेंट पर रहते हैं। तो अक्टूबर में उनको ऑलरेडी एक अटैक हुआ है, ठीक, तो इस वक्त इनको लगता है थोड़ी सी कमजोरी है जी, कमजोरी है और ये कहते हैं कि मुझे क्या एहतियात करना चाहिए। फिर से चेस्ट का इन्फेक्शन हाँ ना हो नंबर फर्स्ट, एक तो नंबर फर्स्ट ही क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, इसमें ही हैज नॉट टू बी अ स्मोकर जी, स्मोक डस्ट ही हैज टू अवॉइड, उसके लिए तो जरूरी है बिल्कुल। तो अब कोविड का मसला है आजकल जी, तो कोविड में इनको ज्यादा बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर इमरजेंसी है जी तो उस वक्त इनको बाहर जाना है, ही हैज टू यूज मास्क, ठीक जी, तो वो सोशल डिस्टेंसिंग उनको करनी है या हैंड सैनिटाइजेशन जो हमारे ये है रूटीन। तो लेकिन इम्पोर्टेंट इनको दूसरा मसला है जी, अब अगर ये घर में ही रहते हैं तो इनके बाकी जो अफराद है वो बाहर जाते हैं जी, तो उनका बेटा बाहर गया, उनकी बेटी बाहर गई, व्हाटएवर, ठीक जी, तो जब वो वहां से आते हैं जी, he has they have not directly इनके साथ हैंडशेक नहीं मीट करना है, मे बी दे गेट इन्फेक्शन फ्रॉम आउटसाइड एंड दैट गोज टू दिस मैन जी, ठीक, थोड़ा सा घर में भी इनको एहतियात की जरूरत है जी। सो दैट्स ऑल। एक और कॉलर हमारे साथ हैं फैयाज अहमद जो खानियार से हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम अस्सलाम। फैयाज साहब सवाल पूछिए अपना। जनाब वालेकुम अस्सलाम जी। जनाब मेरे फादर कैंसर पेशेंट क्या बे वन तो बड़े बड़े वन तो पन सवाल तो बे वन तो टीवी वॉल्यूम करियो बंद तिमन जनाब थेरेपी पेवान 2 ؤری तक। अच्छा कैटर माइलोमा ओके जनाब मगर तिमन गई मन कंप्लीट गई तम थेरेपी पत वन डॉक्टर गिलानी सोरायन तुंद तिमन इलाज तो तिमो वोन पत दोप बिल्कुल ठीक अमिस वन थेरेपी जरूरत कह तो मतलब 15 दुई इंसुलिन का पत इंसुलिन वनकस चलान वो गो गरस मज मतलब थोड़ा पॉजिटिव तो पत कोर टेस्ट तो पॉजिटिव मगर सिम्टम्स बिल्कुल कहें ठीक वन दपान मतलब इंसुलिन चलान सह हेको कंटिन्यू कर अच्छा ओके ओके जवाब सुनिए फयाज ये तुंद पेशेंट मल्टीपल माइलोमा बॉडी थोड़ा टायर्ड बॉडी ओके अच्छा मल्टीपल माइलोमा बेसिकली सह तकलीफ आसान 100% ठीक गसान कह वन अत क्योर कह इट इज ए रेमेडी सो यह वनकस रिमिशनस मज तथ रिमिशन वन यह 100% दूध वनकस कंट्रोलस मज तो मगर यप द्राय कोविड पॉजिटिव सिम्टम्स कह बराबर एहतियात कर जन गाइड लाइन मतलब आइसोलेशन कर ठीक तो बाकी ताकि यह गोस बेकिस नफस इन्फेक्शन गसन कहें
तो तिम गाइडलाइन फॉलो करने। डॉक्टर साहब एक और हमारे पास एक सवाल है, वो ये है कि अब जो ऐसे बीमार है, जैसा आपने अभी बता दिया कि कुछ ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको अब सिम्टम्स नहीं है, करेक्ट, कोविड पॉजिटिव हैं, अभी घरों में हैं, घरों में जो अभी गवर्नमेंट की तरफ से वो किट भी दिया जाता है जिसमें कुछ अद्वियात रखी गई हैं, इसमें पैरास्टामॉल है, तो एजिथ्रोमाइसिन है, आइवरमेक्टिन है, जिंक है, विटामिन सी है, विटामिन डी है। अब जो ऐसे बीमार हैं जिनको ये थेरेपी चल रही होगी या जिनको जो इस बीमारी में मुब्तला है, क्या ये अद्वियात वो इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई दवा ऐसी है कि जो उनको इस्तेमाल नहीं करनी? सेम ट्रीटमेंट जी, जो बेसिकली जो कैंसर पेशेंट्स है जी, वी हैव नॉट टू टेक देम एज एन एक्सपेरिमेंटल एनिमल्स फॉर कोविड ट्रीटमेंट। जी, जो जनरल पॉपुलेशन के गाइडलाइंस है, सेम गाइडलाइंस आर टू बी फॉलोड फॉर कैंसर पेशेंट्स। इनमें कोई अलग गाइडलाइन नहीं है, यू अंडरस्टैंड? जी, सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सेम ट्रीटमेंट। जी जी, एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, फैजान साहब जो लाल बाजार से हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फैजान साहब सवाल पूछिए। जी मेरी मामा जो है वो सी ब्रेस्ट पेशेंट है। ठीक। उनका ट्रीटमेंट बिफोर 3 मंथ्स कंप्लीट हुआ है, रेडियोथेरेपी प्लस कीमोथेरेपी। गुड जी। और उनका ट्रीटमेंट अभी सिक्किम में चल रहा था, तो मैं ये जान सकता हूँ कि मतलब जो वैक्सीन है, कोविड वैक्सीन, वो इस पेशेंट को देख सकते हैं या नहीं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक, जवाब सुनिए। बिल्कुल, ये जो सी ब्रेस्ट पेशेंट है तो 3 मंथ्स पहले इनका ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया जी। तो अब क्वेश्चन है कि वेदर शी शुड गो फॉर वैक्सीनेशन और नॉट जी। तो बेसिकली अगेन इनको फिर अपने डॉक्टर साहब के साथ मिलना है जी। वो देखेंगे जो कैंसर ट्रीटमेंट उनका दिया जी, उसमें से कोई ड्रग ऐसा नहीं था जिनकी वजह से इनको रिएक्शन हुआ उस वक्त जी। बिकॉज कैंसर ट्रीटमेंट में एक बेसिकली हमारा आता है, उसको बोलते हैं पैग, पॉलीइथिलीन ग्लाइकोल जी। वो एक कंपोनेंट होता है कुछ कैंसर ट्रीटमेंट्स में जी। जिन पेशेंट्स को उस ड्रग से एलर्जी हो गई जी, दे कैन नॉट टेक कोविड वैक्सीन। वो एक कंपोनेंट होता है कीमोथेरेपी में। अगर किसी पेशेंट को उस ड्रग से रिएक्शन हुआ, दो दिस इज ए कंट्रा इंडिकेशन कि उन पेशेंट्स को नहीं लेना है वैक्सीन। सो जो ये सी ब्रेस्ट पेशेंट है तो जो इनके डॉक्टर साहब है, हमारे पास रिकॉर्ड रहता है कि इस पेशेंट को हमें कौन सी कीमोथेरेपी दी, डोज कितना दिया, उसकी वजह से कॉम्प्लिकेशन मत हो गई कुछ और किस टाइप की कॉम्प्लिकेशन हुई, एलर्जी हो गई, रैशेज हो गई, न्यूट्रोफिल सेल्स मत कम हो गई, हीमोग्लोबिन कम हुआ, प्लेटलेट्स कम हुआ, वोटबार, तो उनका रिकॉर्ड वहाँ लिखा होगा डॉक्टर साहब के पास, फाइल, एक रजिस्ट्रेशन फाइल होती है। सो दे विल सी दैट अगर इनमें कोई रिएक्शन नहीं हुई है, नथिंग, ही हैज़ टू गो फॉर वैक्सीनेशन। तो अगर रिएक्शन हुई है कुछ, वो डॉक्टर साहब देखेंगे किस ड्रग से हुई। So that doctor साहब will decide कि whether this patient should receive vaccine or not. नाज़रीन मोहतरम, आपने जवाब सुना शौकत हुसैन साहब, जो आपने भी फैजान साहब आपने जवाब सुना जो बता दिया डॉक्टर सनाउल्लाह साहब ने। और हमारी गुजारिश है कि नाज़रीन से जो बिल्कुल पिछले कुछ हफ्तों से बराबर ये लगातार ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो उनके जो सवालात है, किसी सवाल का जवाब जो है वो दूसरे एक्सपर्ट से हमें मिलता है। कल हमें एक खातून ने सवाल किया था इसी हवाले से, और आज जो हमारे पास एक्सपर्ट है उन्होंने जवाब दे दिया। और आज जितने भी कॉलर्स होंगे, अगर उनका सवाल जो है कहीं पे रह जाता है, किसी दूसरे एक्सपर्ट से उसका जवाब ज़रूरी है, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे प्रोग्राम जो है लगातार देखते रहिए। शौकत हुसैन एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सवाल पूछिए शौकत साहब। जनाब वनीवाज जनाब थायराइड पेशेंट के, अहनस शुगर पेशेंट के, अहनस तो बेगो में शरीर ड्राम से कैंसर ने अहनस कृष्णरिस हैं ये ट्रीटमेंट चलान सोरियो अहनस ठीक पट अस बट बुझन के फिट मगर आप चीज वो ना बे हका इंसुलिन हका बुन किस करे कुछ इंजेक्शन ये वैक्सीन है। हाँ बिल्कुल डॉक्टर साहब बिल्कुल बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अगर जन यमन पेशेंटन अगर कंप्लीट गोमुत ट्रीटमेंट जी बे में यमन प्रसुन बेसिकली से कत कर आप लाइन पर ही है नहीं लाइन कट गई है। अच्छा कोई बात नहीं। अगर यमन रिएक्शन गई न कुन दवा सत जी कीमोथेरेपी वन वस अल्लाह ताला से मेहरबानी से बस बिल्कुल ठीक बिल्कुल तो मुमकिन गमस रिएक्शन। हाँ ये लाइन पे ही है, अभी आप बात कीजिए, पूछिए इनसे। हुजूर तो मा गई कुन दवा से एलर्जी वेलर्जी क्या तम साथ? चलो चलो वेरी फाइन असल वेरी गुड। बिल्कुल तुम हेकू बिल्कुल इंसुलिन वैक्सीन करित
تۄہہِ پَزِ ویکسیٖن کَرُن مگر احتیاط چھُ توتہِ تھاوُن کنٹِنیو. بالکل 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 چلو ٹھیک. تُہۍ کٔرِو ویکسیٖن کٕہٕنۍ پرواے چھُنہٕ. ویکسیٖن چھُ کَرُن. چلو ایک اور وقفے کے لیے رکتے ہیں. ہمارے رشتوں میں ایک سوچھتا ہوتی ہے پر کیا ایسی سوچھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن سوچھ؟ نیمبو نیم چندن جیسے قدرتی گن جو ہٹائے کیٹانو اور دے برتنوں کو سوچھتا. سے کرے برتنوں کی سوچھتا. نیم انڈیا میں بنا گرو کے ساتھ. ناظرین آپ واچ کر رہے ہیں ہمارا خصوصی شو ڈاکٹر سپیک آن کووڈ-19 اور آج کے ہمارے مہمان ہیں ڈاکٹر ثناء اللہ کچے صاحب جو نامور ماہر امراض سرطان ہیں. ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے بات کی ابھی جو سوال انہوں نے پوچھا تھا کہ جن کو آپ نے بتا دیا کہ آپ کر سکتے ہیں, ایک اور سوال ابھر رہا ہے ابھی یہاں پہ. کووڈ سے براہ راست اثر جو ہے لنگ پہ پڑتا ہے. ابھی یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد ابھی مطلب تحقیق ہی چل رہی ہے اس میں کہ کیا سچویشن ہو سکتی ہے ایسے بیمار کی. تو ابھی جو وہ پیشنٹس ہیں جن کو CA لنگ ہے کچھ خاص ان کو کرنا چاہیے؟ بیسیکلی جو آپ کا کوشچن ہے تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے کہ کووڈ سے جو لنگ پر اثر ہوتا ہے. جی تو یوزولی جو کمپلیکیشن ہے کووڈ کی دیٹ از بائلیٹرل نمونیا یوزولی ہوتا ہے ان پیشنٹس کو. تو اب یہ کوشچن ہے کہ جب بائلیٹرل نمونیا ہوا تو پھر پیشنٹ ٹھیک ہوا آفٹر سم ٹائم, اس کے بعد ہاؤ اٹ افیکٹس اس سے پیشنٹ کو مت آگے کوئی پرابلم ہو جائے گی, کینسر مت ہو جائے گا. بالکل بالکل یہ بیسیکلی ایک کانسیپٹ تھا پہلے جی کہ جیسے ٹیوبرکلوسس والے پیشنٹس جی تو ان میں ہم بولتے ہیں کرونک دس فائبروسس ٹائپ آف تھنگ ٹھیک وہ ہو جاتا ہے. یا جو لوگ وہ ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں جہاں ایسبسٹس ہوتا ہے جی یا کرونک اسموکرس جی تو ان میں بیسیکلی دیز آر کرونک انفلیمیشنس. جی یہ جب وہ کرونک انفلیمیشن جب کرتا ہے نا جس سے فائبروسس جی سو ان میں دیکھا گیا ہے کہ کینسر کا ریٹ ہائر ہے ایز کمپیئر ٹو نارمل پاپولیشن. جی جو ابھی کووڈ ہے دس از اے نیو ڈیزیز. صحیح بات. تو دس از اے وائرل ڈیزیز. تو وائرل نمونیاز میں کیا ہوتا ہے کہ دے ادھر دے ریسپونڈ God forbid if they don't respond they kill the patient. جی So دیکھا گیا کہ ود ان 1 month اراؤنڈ اور 6 weeks پھر پیشنٹس 100% ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو ابھی اس کا کیا اثر پڑے گا آگے یو انڈرسٹینڈ. سو دیٹ از اے کوشچن آف ٹائم. ابھی 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد ان پیشنٹس میں کیا رہے گا اس کا. لیکن جو میرا خود کا یہ ہے تجربہ کہ میرے خیال میں ان پیشنٹ کو آگے زیادہ پرابلم نہیں ہو جائے گی بیکاز دس از اے وائرل انفیکشن. وائرل انفیکشن آتا ہے سیلاب کی طرح. جی سو سیلاب چڑھ گیا 2-3 دن دین اٹ ریمینز فار 3-4 days دین اٹ گوز فار 3-4 days لائک دیٹ. تو پھر نارمل 100%. ڈاکٹر صاحب ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال ایک اور ہے لیکن اس سے پہلے ایک کالر کو ہم لے لیتے ہیں. یہ ابرار صاحب ہیں بارہمولہ سے. ابرار صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابرار صاحب سوال پوچھیے اپنا. سر جی میرا سوال یہ ہے میری مدر کینسر پیشنٹ تھی. تھوڑا لاؤڈلی آپ بولیے. سر 4-5 سال پہلے میری مدر کینسر پیشنٹ تھی. اوکے جی سر آج 5 سال پورا ہو گیا ٹریٹمنٹ وغیرہ. جی سر ابھی ڈاکٹر نے بولا تھا کہ 5 سال کے بعد دوائی ان کا بند کر دینا. جی ڈاکٹر ہم نے ریسنٹلی سورا ہم نے وزٹ کیا تھا انہوں نے بولا کہ میموگرافی کرنے کے لیے پہلے. لیکن سر آج کووڈ کی وجہ سے ادھر ہم جا نہیں پا رہے. ہمیں بتائیے فردر ہم کیا کریں دوائی بند کریں یا کچھ. یہ بیسیکلی جو لگتا ہے جو میرے خیال میں شی واز اے بریسٹ کینسر پیشنٹ. تو جو 5 سال انہی میں ہمیں ایک ہارمون تھراپی دینی پڑتی ہے. جی تو شی وڈ ہیو بین آن ہارمونس. ٹھیک. تو اگر 5 سال ان کو ہو گئے تو یہ دے کین اسٹاپ دس ہارمون بند کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد کچھ تھوڑے ٹیسٹ ہمیں کرنے ہوتے ہیں. جی ایک بون سکین ان پیشنٹ میں کرنا پڑتا ہے بیکاز ہارمونز جو ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ بونز پر اثر کرتے ہیں. تو اگر تب تک یہ نہیں کریں گے یو انڈرسٹینڈ شی از سمپٹومیٹک نہیں ہے ایوری تھنگ از اوکے شی کین اسٹاپ ٹریٹمنٹ یو انڈرسٹینڈ. پھر جب کھل جاتا ہے ٹھیک دین شی کین گو ٹو ہر ڈاکٹر. جی ڈاکٹر صاحب بہت سارے سوالات ہیں وقت ہمارے پاس کم ہے. یہ بتائیے کہ جن پیشنٹس کو اس وقت تھراپی چل رہی ہے چاہے کیمو تھراپی ریڈیو تھراپی لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ نہیں جا پا رہے ہیں کیا کر سکتے ہیں وہ پیشنٹس؟ بیسیکلی لاک ڈاؤن ہیز ناٹ افیکٹڈ پیشنٹس. جی تو جو پیشنٹس ہے وی آر ویری فارچونیٹ جو ہمارا اسٹاف ہے ڈاکٹرس ہے پیرامیڈیکل اسٹاف ہے
तो हमारी अटेंडेंस एज पर रोस्टर 100% चल रही है। आज तक टेंशन अगर बीमार खुद नहीं मैं बता हमारे कहने का मकसद बीच में टेंशन हो गए आने के, लेकिन अल्टीमेटली वी मेड इट। रहा पेशेंट्स का, सो पेशेंट्स भी 100% हमें टाइम पर पहुंच रहे हैं। यू अंडरस्टैंड? तो जो लास्ट ईयर जो कोविड आया उसमें थोड़ी सी गाइडलाइन चेंज हो गई। उसमें हमने क्या किया, जो इंटरनेशनल गाइडलाइन है, WHO की गाइडलाइन है, और दूसरा है NCCP, नेशनल कैंसर कंट्रोल प्रोग्राम, या NCC नेशनल कॉम्प्रिहेंसिव नेटवर्क, या यूरोपियन ऑन्कोलॉजी ग्रुप, उनकी ये, तो उसमें ये कहा गया कि जो पेशेंट्स इन्फ्यूजन, जिनको लॉन्ग इन्फ्यूजन देने थे 96 आवर्स 72 आवर्स, तो उनको रिकमेंड किया कि शॉर्ट, थोड़ा सा उनको शॉर्ट करो, दो यू डोंट एक्सपोज देम टू हॉस्पिटल मच। ठीक, तो रेडियोथेरेपी में भी ऐसी ही रिकमेंडेशंस आई कि अगर आप एक पेशेंट को हमें 30 डेज हम बुलाना है लेटर से, उसको थोड़ा सा आप हाइपरफ्रैक्शनेशन करो, ऐसा कि डोज, वो हमारा एक सिस्टम है, सो दैट पेशेंट को कम एक्सपोजर हो जाए, हॉस्पिटल का ज़्यादा नहीं आना पड़े। सो दैट उसको जनरलाइज हम नहीं कर सकते। वो जो ट्रीटिंग डॉक्टर है वो एसेस करेगा पेशेंट को कि मुझे इस पेशेंट को कौन सा डोज देना है, सही बात है, और कैसे मैं उसको मैनेज करूं, रेडियोथेरेपी कैसे देनी है, उसको मैं कैसे मैनेज करूं। उसका जवाब ऐसे, जैसे उनको मतलब घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, वहां जाना है, अपने कंसल्टेंट्स के पास जाना है, वो उनको बीच में अगर वो मुनासिब समझते हैं वो रिलैक्सेशन दे सकते हैं, कुछ टाइम निकाल सकते हैं अगर वो मुनासिब समझे। नो कैंसर ट्रीटमेंट इज ट्रीटेड एज एन इमरजेंसी अनलेस डॉक्टर एडवाइजेस। नहीं, डॉक्टर साहब की हाँ, अगर डॉक्टर साहब उनको, डॉक्टर साहब को कैंसर जो है ना, इसके डिफरेंट ये है, डिफरेंट किस्म है इकसाम, तो डॉक्टर साहब विल डिसाइड whether I can give relaxation to this patient or not. It is an individual question. तो कंसल्टेशन जरूरी है। तो डॉक्टर साहब अगर ऐसे नहीं फोन पर कर सकते हैं ना, फोन पर भी, क्योंकि डॉक्टर साहब को मालूम होता है कि इसका ट्रीटमेंट वगैरह क्या है, वो उनको फोन कर सकते हैं फोन पे। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब एक और सवाल है, कहते हैं कि जो कैंसर की बीमारी है कि अगर अर्ली स्टेज पे पता चले, करेक्ट, तो इसका इलाज है। ठीक, जैसे एक खास बात हमने आगाज में भी कही कि आप में ये है कि आप स्टेथोस्कोप लगाते हैं, कि आप माहिर हैं आप इसमें, उसमें कोई दो राय है नहीं, लेकिन ये चीज है कि जो पेशेंट है जो कोविड-19 है, कोविड-19 की वजह से लंग स्कैरिंग होती है, तो ये लंग स्कैरिंग और किन किन वजूहात की वजह से हो सकती है, इसके बगैर भी अगर हम देखेंगे? जैसे मैंने, अगर क्रॉनिक स्मोकर्स हैं जो पेशेंट्स 20 साल का सिगरेट पीते हैं, उनको लंग स्कैरिंग होती है। और पेशेंट्स जो एक फैक्ट्री में होते हैं, वो आपको पता होता है, जो पहले वो फायर प्रूफ ये बनाते हैं, यहाँ पर जो लगे हैं आपको, ये फायर प्रूफ वाली, ये एस्बेस्टस के हैं। तो जो इन फैक्ट्रीज में काम करते हैं, तो उनमें एस्बेस्टस निकलता है एक चीज, दैट कॉजेस स्कैरिंग। अगर ट्यूबरकुलोसिस हुआ, जब ट्यूबरकुलोसिस हील हो जाता है, दैट आल्सो कॉजेस स्कैरिंग। तो दीज आर द पेशेंट्स कोविड के बगैर इनको पेशेंट्स को, तो दे आर एट हाई रिस्क ऑफ गेटिंग कैंसर। इस सवाल का पहले हमने डिस्कस किया था कि जो अभी इससे कोविड से जो नमूनिया होता है उसमें भी स्कैरिंग होगी। जो मैंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि ये 5-6 हफ्ते के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, आगे इनको नहीं रहेगा, बिकॉज वायरल इन्फेक्शन का क्या है, इधर या तो पेशेंट बच जाएगा, ठीक हो जाएगा 100%, या पेशेंट मर जाएगा। चेकअप की जरूरत है, चेकअप की जरूरत हमेशा है, मतलब मुआयना करने की जरूरत, देखने की जरूरत है ऐसे पेशेंट्स को कि लंग के हवाले से कि इस तरह से, मतलब ये जो व्हाट विल हैपन, अभी जो हमारे कोविड पेशेंट डायग्नोज हो गए, उनका एक बाकायदा रिकॉर्ड रहेगा ना, उनका बाकायदा रिकॉर्ड रहेगा, दैट विल बी, जो भी स्टडीज होंगी वो उसी रिकॉर्ड पर होंगी। आखिर पे क्या मैसेज है डॉक्टर साहब आपका इस बारे में? ओवरऑल ये जो बीमार है कौन सी गजाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं? नंबर फर्स्ट, जो अगर हम कैंसर पेशेंट्स के हवाले से बात करें, सबसे पहले हमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। बिल्कुल, नंबर फर्स्ट, वाई, जो कैंसर जो हम बोलते थे पहले, परहेज इलाज से बेहतर। बिल्कुल सही बात है। जो कोविड है, कोविड में बेसिकली परहेज ही इलाज है। सही बात, परहेज ही इलाज, परहेज ही इलाज है। ठीक, चांस ये होना चाहिए कि मुझे कोविड नहीं होना चाहिए जी। सो उसके लिए हमें प्रिकॉशंस है, जो सोशल डिस्टेंस है वो कैंसर पेशेंट को भी करनी है, जनरल को भी करनी है, यूज ऑफ मास्क, यूज ऑफ हैंड सैनिटाइजेशन, सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। ठीक, और तो सनाउल्लाह कुची साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन श्रीनगर को दे दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कलिमात लेके नाज़रीन तक हम जाना चाहेंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना, आपको मालूम है कि परहेज जो है, परहेज इलाज से बेहतर है, लेकिन कोविड में
پرہیز ہی علاج ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر۔